मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस। कायमा कमेटी दाखिला का इजलास आज सेंट्रल पुलिस ऑफिस में होगा। इजलास की सदारत कायमा कमेटी के चेयरमैन अब्दुल कादिर पटेल करेंगे। कमेटी के मेंबरान में आगा रफ़ीउल्लाह, नबील गबूल, ख्वाजा इज़हारुल हसन। इजलास में मुस्तफ़ा आमिर केस की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। तालीमी इदारों में मुनशियात को रोकने के इक़दामात पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, इजलास का अहवाल जानेंगे आजिज़ जमाली से। जी आजिज़, जगह कीजिएगा। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला का इजलास आज तय है सेंट्रल पुलिस ऑफिस कराची में। अब्दुल कादिर पटेल जो कि कायमा कमेटी के चेयरमैन हैं, वो इस इजलास की सदारत करेंगे। ये ख़ास तौर पे जो मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस है उस हवाले से ये इजलास बुलाया गया है कायमा कमेटी का, जिसमें IG सिंध ग़ुलाम नबी मेमन को खुसूसी तौर पे शिरकत के लिए बुलाया गया है। उसके अलावा इसमें FIA सिंध के एक्साइज़ डिपार्टमेंट के अफसरान और मुख्तलिफ़ एजेंसीज़ के अफसरान जो हैं वो इस इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास के अरकान में जो हैं नबील गबूल हैं, आगा रफ़ीउल्लाह हैं, ख्वाजा इज़हारुल हसन हैं। इस आज के इजलास में एक रिपोर्ट पेश की जाएगी। अब तक जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन की प्रोग्रेस है या FIA की जो प्रोग्रेस है वो कायमा कमेटी के सामने पेश की जाएगी। कायमा कमेटी मंशियात के इन्वॉल्वमेंट का भी जायज़ा लेगी और इस हवाले से कायमा कमेटी को आगाह किया जाएगा। ख़ास तौर पे तैलीमी इदारों में जो मंशियात का फैलाव हो रहा है या कराची शहर में ये जो इंकशाफात हुए हैं मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के बाद, इसका भी जायज़ा लेगी और मुख्तलिफ़ महकमों के अफसरान से ब्रीफिंग लेगी। इस इजलास का जो वक्त है वो बाद नमाज जुमा नोटिफिकेशन के मुताबिक 2:30 बजे का वक्त दिया गया है। ज़राए से जो मालूम हुआ है कि अब तक इजलास की तैयारियां ज़रूर हैं, लेकिन ये इजलास यकीनन नमाज जुमा के बाद शुरू होगा। इसके इजलास के बारे में किसी ब्रीफिंग के बारे में अभी तक मीडिया को आगाह नहीं किया गया है, चूँकि ये सेंट्रल पुलिस ऑफिस में इजलास बुलाया गया है। तो इसका अगर इनवाइटेशन होगी तो शायद मीडिया कवरेज हो सकेगी, वरना इसके बारे में कोई प्रेस रिलीज जारी होगा। अलबत्ता अब तक की इतलात ये हैं कि इजलास अपने वक्त पर सेंट्रल पुलिस ऑफिस में होगा। जी आजिज़ जमाली, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में बिलाल टेंशन नामे किरदार सामने आ गया। City 21 ने तफसीलात हासिल कर ली। मुलजिम ने अदालत से हिफाजत के लिए रजू किया, बताया इसका नाम बिला वजह लाया जा रहा है। अदालत ने दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मज़ीद तफसीलात बताएंगे जवाद आसिफ, बताइएगा। देखिए, मुस्तफ़ा कत्ल केस में एक किरदार जिसका नाम गूंजता रहा वो बिलाल टेंशन का था, जो सामने आ चुका है। City 21 ने उसके हवाले से तमाम तफसीलात हासिल कर ली हैं। अब बिलाल टेंशन ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जनूबी की अदालत में पुलिस वालों से ही हिफाजत की दरख्वास्त दायर की है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि दरख्वास्त गुजार यानी बिलाल टेंशन को दूसरे मुकदमात में फरवरी के पहले हफ्ते में गिरफ़्तार किया गया। ताहम जब वो सेशन अदालत से ज़मानत लेकर बाहर आया तो उसने देखा एक शख्स उसका नाम सोशल मीडिया और मीडिया पर ले रहा है। वो अपने बेटे को बचाने के लिए उसका नाम लेकर उसे इस केस में फंसाना चाहता है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि दरख्वास्त गुजार बिलाल टेंशन का ना उस शख्स से किसी किस्म का कोई वास्ता है, ना उसके बेटे से कोई ताल्लुक़ है। उसे खदशा है कि उसे किसी झूठे मुकदमे में नामज़द ना कर दिया जाए, लिहाजा उसे तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए। ताहम अदालत ने दरख्वास्त गुजार की हाज़िरी के बाइस उसकी ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। याद रहे ये वही बिलाल टेंशन है जिसका ज़िक्र मुस्तफ़ा कत्ल केस के मरकज़ी मुलजिम अरमगान के वालिद कामरान असगर कुरैशी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लिया था, जबकि मुलजिम अरमगान और ये दरख्वास्त गुजार बिलाल टेंशन 6 साल पुराने मुकदमे में एक साथ नामज़द भी रह चुके हैं। दोनों के ख़िलाफ़ थाना साहिल में भत्ताखोरी की दफ़ात के तहत ये मुकदमा दर्ज किया गया था। ख्वाजा अजमेर नगरी पुलिस का कारोबारी शख्स पर तशद्दुद का वाक़या। SSP सेंट्रल के नोटिस के बाद मुतासरा शख्स ने इत्मीनान का इजहार कर दिया। कहा SSP सेंट्रल ने बुलाया है, उम्मीद है तमाम मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई होगी। अनुषा जाफरी हमारे साथ ही मौजूद हैं। जी अनुषा, इस पर भी अपडेट कीजिएगा।
بالکل دیکھیے کراچی میں ایک اور جو ہے وہ کاروباری شخص سے جو ہے وہ ڈکیتی کی واردات ہوئی، جس کے بعد جو ہے وہ پولیس نے مقدمہ درج کرنے سے منع کیا، اور مقدمہ جب درج کرنے سے انکار کیا تو 6 پولیس اہلکار آئے اور اس کاروباری شخص کو لے کر چلے گئے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دی، جس پر ایس ایس پی سینٹرل ذیشان شفیق صدیقی نے سخت نوٹس لے لیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ وہی کاروباری شخصیت جو موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ اب کیا واقعہ ہے اور کس طریقے سے واقعہ پیش آیا۔ ایس ایس پی نے نوٹس پہ لے لیا اور بلایا بھی ان کو، بتائیے گا کیا واقعہ ہوا تھا؟ اور یہ سب سچویشن تو ہو گئی، مقدمہ بھی درج ہو گیا اور ایس ایس پی نے آپ کو بلا بھی لیا، اب کیا سمجھتے ہیں اس کیس کو آپ؟ جی السلام علیکم، میں سمجھتا ہوں ایس ایس پی صاحب نے بلایا مجھے 2 بجے تک، انشاءاللہ وہ بہترین کارروائی کریں گے ان 6 پولیس اہلکاروں کے ساتھ۔ انہوں نے بہت نازیابہ گالی گفتار اور پیچھے سے چماٹے، اس کے بعد پھر روڈ سے جا رہے تھے، سب نے دیکھا، ایک میں کاروباری شخص ہوں، اسی روڈ سے میں ان کو بول رہا ہوں کہ دیکھیں ایسے نہیں اٹھائیں، ایسے نہیں اٹھائیں، بےزتی ہو رہی ہے۔ انہوں نے بولا بیٹھ تو میں تجھے بےزتی تیری ساری نکالتا ہوں، اسی اس میں تجھے بند کرتا ہوں، بڑے تجھے میڈیا والوں کو شوق ہے نا بیان دینے کا۔ تو یہاں سے لے کے جاتے ہیں، بیچ میں میری جیب سے 78,000 روپے نکالتے ہیں۔ میں نے ان کو بولا میں کمپلینر ہوں، لیکن انہوں نے کوئی نہیں سنی، کوئی نہیں رکھی، جس وجہ سے میں نے ایس ایس پی صاحب سے رابطہ کرا، ڈی آئی جی، آئی جی سے ایڈیشنل آئی جی کو سب جگہ اپلیکیشنیں لگائی ہیں، جس وجہ سے ایس ایس پی نے آپ کو بلایا؟ ایس ایس پی صاحب نے آج 2 بجے مجھے بلایا۔ کیا سمجھتے ہیں ایس ایس پی سینٹرل نے کیا بات کی آپ سے، کیا بات ہوئی آپ کی؟ سر نے بولا آپ آئیں، جو آپ کے اس میں ہوگا میں انشاءاللہ بہتر کرتا ہوں، ایس ایچ او صاحب کو بھی بلا لیتا ہوں اور ان 6 کے 6 سپاہیوں کو بھی بلا لیتا ہوں فیس ٹو فیس ایس ایس پی کے سامنے؟ جی فیس ٹو فیس۔ ایس ایچ او نے کیا کیا؟ ایس ایچ او نے تو مجھے ٹاپ لسٹ بولا تو ہٹ لسٹ ہے ہمارا، تو بچ کے رہیے، تجھے بہت شوق ہے نا میڈیا بیان دینے کا، تجھے میں میڈیا پہ بھی انشاءاللہ بند کروں گا۔ کیا مطالبہ کرتے ہیں کہ ابھی ان کو معطل ہونا چاہیے؟ جی 6 پولیس والے تو بالکل معطل ہونا چاہیے اور ایس ایچ او کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ بالکل، یہ کمپلینٹ ہمارے ساتھ موجود ہے، ان کا کہنا ہے کہ 6 پولیس اہلکاروں کو معطل کرنا چاہیے۔ کاروباری شخص یا کاروبار کرتا ہے، اگر لٹ جاتا ہے تو نئے آنے والا ایس ایچ او ہے، یہ اس کی جانب سے مقدمہ درج نہیں کیا گیا، تو کہا جا رہا تھا مقدمہ درج کروا کے تمہارے ایس ایچ او کی بدنامی کرنا چاہ رہے ہو۔ اس پر اب ایس ایس پی سینٹرل ذیشان شفیق کے نے نوٹس لیا ہے اور بلا لیا ہے متاثرہ شخص کو اور ایس ایچ او اور 6 اہلکاروں کو بھی، اور ایس ایس پی کا کہنا ہے کہ معطل کیا جائے گا ان کو اور ایس ایچ او کے خلاف بھی سخت کارروائی کی جائے گی۔ فیس ٹو فیس جو ہے مدعی سے اس کے جو اس کے ساتھ ہوا ہے وہ سنا جائے گا اور 2 بجے باقاعدہ طور پر، پہلے 12 بجے بلایا تھا لیکن کچھ میٹنگ سی وجہ 6 بجے ایس ایس پی نے بلا لیا ان کو، یہ ابھی جائیں گے، جانے کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پر جو بھی پھر ایکشن ہوگا وہ ایس ایس پی کی جانب سے لیا جائے گا۔ اور یہ اطمینان کا انہوں نے اظہار کیا ایس ایس پی سینٹرل کے نوٹس کے بعد، اور انہوں نے کہا کہ ایس ایس پی سینٹرل نے فوری طور پر یہ ایکشن لیتے ہوئے مجھے طلب کیا ہے اور امید ہے کہ جلد ان کو جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، ان پولیس اہلکاروں کے خلاف۔ جی 5 ارب 40 کروڑ کی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چوری کرنے کی کوشش ناکام، کسٹمز حکام کے سینٹرلائزڈ اسیسمنٹ یونٹ کی کارروائی، میسرز گلوبل میسرز مہر انٹرنیشنل کی درآمدی مال غلط ظاہر کر کے ایف وی ڈی چوری کرنے کی کوشش، لیبارٹری ٹیسٹ کے ذریعے مس ڈکلیریشن اور ڈیوٹی چوری کرنے کی تصدیق، تینوں کمپنیوں کے خلاف مقدمات درج، چیف کلیکٹر اپریسمنٹ کا مجرموں کو جلد سزا دلانے کا عزم۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے بیورو چیف اشرف خان سے، بتائیے گا یہ چوری کیسے ناکام بنائی گئی؟ یہاں پہ دیکھا جائے کسٹم اپریزمنٹ کلیکٹر ساؤتھ کراچی کی بڑی کامیابی ہے کہ فیس لیس کسٹم اسسمنٹ سسٹم کے تحت کام کرنے والے سینٹرل لاٹ اسسمنٹ یونٹ کی بڑی ایک کارروائی اور بڑی کامیابی بھی سامنے آئی کہ 5 ارب 40 کروڑ روپے کی جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چوری کرنے کی کوشش ناکام بنا دی، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ اسسٹنٹ 2 کو پولیسٹر اسٹیبل ظاہر کر کے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چوری کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ میسرز گلوبل ٹیکسٹائل اور میسرز مہر انٹرنیشنل کی یو اے ای سے درآمدی مال غلط ظاہر کر کے 5 ارب 40 کروڑ روپے کی ایف ڈی چوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ فزیکل ایگزامینیشن اور لیبارٹری ٹیسٹ کے ذریعے مس ڈکلیریشن ڈیوٹی کی چوری کی تصدیق سامنے آئی ہے، جس کے اوپر میسرز گلوبل ٹیکسٹائل، میسرز مہر انٹرنیشنل اور کلیئرنگ ایجنٹ مسز سکینہ انٹرپرائزز کے خلاف کسٹم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ چیف کلیکٹر اپریزمنٹ ساؤتھ کی ہدایت پر جو ہے مزید اقدامات کیے جا رہے ہیں، ان سب کو جلد گرفتار کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ جی ایف پی سی سی آئی نے شرح سود میں 4 سے 5% کمی کا مطالبہ کر دیا۔ نائب صدر امان پیراچا کہتے ہیں مہنگائی 1.5% رہ گئی تو اب شرح سود اور بجلی کی قیمت میں بھی کمی کی جائے۔ مزید کیا تفصیلات ہے جانیں گے بیورو چیف اشرف خان سے، بتائیے گا۔
जी देखा जाए मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर है कि जो फरवरी में महंगाई की शरह जो है 9 साल की कम तरीन सतह 1.5% पर आ गई है। इसके क्या असरात हुए, क्या डिमांड हो रही है FPCCI की जानिब से, जानते हैं। FPCCI के नायब सदर जो हैं हमारे साथ अमान पराचा मौजूद हैं। क्या देख रहे हैं, शरह सूद बहुत कम हो गई, क्या हकीकत में कम हुई है? जी सुनने में तो ये आ रहा है, गवर्नमेंट के दादा शुमार तो यही कहते हैं कि शरह सूद कम हो गई है, और उसके साथ जो सबसे ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ता है वो जो इंटरेस्ट रेट है उस पर पड़ता है। और हमारी पूरी ख्वाहिश है कि गवर्नमेंट एक दफ़ा बड़ा कट लगाए और इसको 500 बेसिक पॉइंट कम करे, जिससे एक लोगों में एतमाद बढ़ेगा। और दूसरा साथ साथ बिज़नेस का एक आप देखेंगे कि कितना ज़बरदस्त फ्लो आता है। और हमने बहुत दफ़ा पहले भी एक दरख्वास्त की है कि बिजली भी 9 सेंट पे लेके आएँ। इन दोनों की कमी की वजह से एक बूम आएगा हमारी इंडस्ट्री में, हमारे मुल्क में, और हम तमाम खित्ते के ममालिक से बहुत अच्छी तरह से का मुकाबला भी कर सकेंगे, और इंशाअल्लाह हम बहुत स्पीड में अपनी एक्सपोर्ट भी बढ़ा सकेंगे। जी यहाँ पे तो आप ये मुतालबा कर रहे हैं कि ये कमी होनी चाहिए, लेकिन जो आप क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट भी हैं FPCCI, ज़्यादातर शिकायतें बिज़नेस कम्युनिटी की क्या आ रही हैं? क्योंकि आपको आके खतूत लिखते हैं, आपको आके मिलते हैं, तो उनकी शिकायतें क्या हैं? कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, बिजली की कीमत है, या शरह सूद है? देखें इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर आप स्टेप वाइज देखें तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं। इस वक्त बिजली का प्राइस जो है सबसे ज़्यादा हिट कर रहा है इंडस्ट्री को, और ना सिर्फ इंडस्ट्री को बल्कि घरेलू सार्फिन को भी बहुत ज़्यादा मुतासिर कर रहा है। और उसके बाद अगर आप देखें तो शरह सूद जो है वो भी एक इस वक्त मैं समझता हूँ कि बहुत कम होना चाहिए। जिस तरह से इन्होंने बढ़ाया था उसी तरह से ये स्पीडली कम करें। ये शिकायतें तो बज़ाहिर ये इंडस्ट्री की यही आ रही हैं कि हमें कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम होना चाहिए। अदरवाइज़ अल्हम्दुलिल्लाह हम गवर्नमेंट की बहुत सारी चीज़ों से मुतमिन हैं, और गवर्नमेंट में बहुत सारी चीज़ों में ग्रोथ हो रही है, और काफ़ी चीज़ें हम देख रहे हैं कि बहुत स्मूथली चल रही हैं। जी जैसा कि आपने सुना, यहाँ पे फेडरेशन हाउस भी मान रहा है कि माशी आदत शुमार बेहतर आ रहे हैं। अब जैसे कि महंगाई की शरह कम हुई तो मुतालबा किया कि शरह सूद में नई मॉनेटरी पॉलिसी में जो है कम से कम 5% कमी की जाए। साथ ही मुतालबा के एक जो वादा किया है बिजली की कीमत में कमी का, वो भी पूरा किया जाए। जी कारोबारी हफ्ते का आखिरी रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान। आरिफ हबीब लिमिटेड के CEO शाहिद अली हबीब कहते हैं स्टेट बैंक की जानिब से शरह सूद में कमी का इम्कान है। महंगाई की शरह कम हुई जिसके असरात मार्केट में मुरतब हो रहे हैं। मज़ीद क्या तफसीलात जानेंगे बसीम इफ्तिखार से, बताइएगा। जी स्टॉक मार्केट की बात करें तो आज हमने देखा है कि कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज़ जब मार्केट का आगाज़ हुआ है तो मुस्बत रुझान देखने में आ रहा है और तेज़ी देखने में आ रही है। ओवरऑल पूरा हफ्ता कैसा रहा है स्टॉक मार्केट में? इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद अली हबीब जो कि CEO हैं आरिफ हबीब लिमिटेड के। आरिफ साहब, वैसे तो हमने देखा है कि जुम्मे वाले दिन अमूमन मार्केट डाउन होती है, नेगेटिव इम्पैक्ट देखने में आता है, लेकिन आज उसके बरक्स हुआ है। स्टॉक मार्केट में मुस्बत जो है वो आगाज़ के साथ साथ हमें तेज़ी भी देखने में आ रही है। क्या वजूहत है? आई थिंक कुछ पॉजिटिव न्यूज़ हुई हैं जिसकी वजह से जो है वो मार्केट में इंटरेस्ट आना शुरू हो गया है। एक तो मॉनेटरी पॉलिसी जो है अभी थोड़े दिनों में हो रही है और उसमें इंटरेस्ट रेट कट की एक्सपेक्टेशंस है। इन्फ्लेशन के नंबर 1.5% आया इस महीने का, फरवरी के महीने का, जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नंबर आया है। तो इस पर इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा खुश हैं। कुछ सर्कुलर डेट के ऊपर कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हो रही हैं। तो आई थिंक ये सारी चीज़ें जो हैं मार्केट को जो है वो जुबिलेंट कर रही है। कुछ IPOs अच्छे हो रहे हैं। अभी बरकत फ्रीजियन का एक IPO की गॉन्ग सेरेमनी हुई, इसमें माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स का पार्टिसिपेशन हुआ। तो ओवरऑल मार्केट में लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा है। इंटरेस्ट रेट इन्वायरमेंट नीचे है जिसकी वजह से एक्विटीज़ में लोगों की पार्टिसिपेशन ज़्यादा हो रही है और कोई दूसरी एसेट क्लास इतना परफॉर्म नहीं कर रही। फिक्स इनकम की यील्ड्स बड़ी कम हो गई हैं। PKR डॉलर पैरिटी बहुत स्टेबल है, तो डॉलराइजेशन का एलिमेंट भी नहीं हो रहा। तो आई थिंक जो अच्छे स्टॉक्स हैं जो और अच्छे अट्रैक्टिव स्टॉक्स हैं उनमें लोगों का इंटरेस्ट रोज़ाना आ रहा है। तो आई मीन मुझे लगता है कि आगे जाके मार्केट जो है वो परफॉर्म करेगी और ये साल इंशाल्लाह अगेन जिस तरह पिछला साल था ये साल भी इक्विटीज़ का सबसे बेस्ट ईयर ही होगा इंशाल्लाह। अच्छा सर, एक हफ्ता कैसा रहा है स्टॉक मार्केट में? क्योंकि हमने बीच में देखा था कि 2500 पॉइंट्स निकल भी गए, उसके बाद फिर आ भी गए, तो ओवरऑल कैसा आप देखते हैं ये हफ्ता कैसा रहा है स्टॉक मार्केट? जी ये हफ्ता थोड़ा मिक्स आप कह सकते हैं। आपके पास सही है कि शुरू के दिनों में थोड़ा सा, क्योंकि रमज़ान का महीना शुरू हुआ था, थोड़ा सा लोग आहिस्ता आहिस्ता लोग टर्न अप हुए हैं मार्केट में। इतने ज़्यादा लिक्विडिटी, जब टर्नओवर कम होता है ना तो मार्केट गिरना शुरू हो जाती है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जब टर्नओवर डेवलप होना शुरू हुआ, आपने देखा कल भी मार्केट अच्छी बढ़ी, आज भी मार्केट अच्छी बढ़ रही है। तो मुझे लगता है कि टर्नओवर का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है और जैसे जैसे टर्नओवर हमारा स्टेबल होगा तो हमारे पास मुझे लगता है कि मार्केट की अप्रिसिएशन हो जाएगी इंशाल्लाह। शाहिद अली हबीब जिनका बताना है कि स्टॉक मार्केट में एक हफ्ते के दौरान किसी हद तक मिला जुला रुझान रहा, लेकिन बहुत सी अच्छी खबरें भी आई हैं, जैसे कि शरह सूद
میں کمی کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو مہنگائی کے جو فگرز آئے ہیں وہ بھی مہنگائی کی شرح کم ہوئی ہے. تو یہ تمام صورتحال ہے جس کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ میں نہ صرف آج مثبت رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جو ہے وہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ اسٹاک مارکیٹ میں جو ہے وہ مزید جو ہے وہ مثبت رجحان کی صورتحال رہنے کا امکان ہے. کنزیومر پروٹیکشن ایسوسی ایشن کی جانب سے پھلوں کے بائیکاٹ کا اعلان. ماہ سیام میں پھلوں کی قیمتیں آسمان پر. پھلوں کی قیمتیں دگنی ہونے سے شہریوں کو مشکلات. ایسوسی ایشن کے صدر کوکب اقبال کہتے ہیں کہ عوام نے بائیکاٹ کی ہمت افزائی کی ہے. مزید کیا تفصیلات جانیں گے عاجز جمالی سے. جی عاجز آگاہ کیجیے گا. جی ہاں, یہ کنزیومر پروٹیکشن ایسوسی ایشن ہے, اس کے صدر ہیں کوکب اقبال. سٹی 21 سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ عوام کو پھلوں کے بائیکاٹ کی اپیل کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ 2 روز سے عوام نے پھلوں کا بائیکاٹ رکھا ہوا ہے, چونکہ ماہ رمضان کے دوران خاص طور پہ پھلوں کی قیمتیں دگنی ہو جاتی ہیں, اور پورے شہر میں اس وقت انہوں نے کہا کہ ماہ رمضان جیسے ہی شروع ہوا پورے شہر میں پھلوں کی قیمتیں دگنی سے بھی زیادہ وصول کی جا رہی ہیں. اس وجہ سے مہنگائی کے خلاف اور پھلوں کے مہنگے داموں کے خلاف کنزیومر پروٹیکشن ایسوسی ایشن نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ جو ہے پھلوں کا بائیکاٹ کریں. بقول ان کے کہ پھلوں کا جو بائیکاٹ ہے وہ کامیابی سے چل رہا ہے, اور ماہ رمضان کے پورے مہینے کے دوران ہم پھلوں کا بائیکاٹ جاری رکھیں گے, یہ کہنا ہے کوکب اقبال کا. جی عاجز جمالی, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. ایسوسی ایشن کے صدر کوکب اقبال کا کیا کہنا ہے, آئیے اپنے ناظرین کو سنواتے ہیں. بڑی سختی کی ہے منسٹر صاحب نے, ان کی ٹیم پوری ساتھ میں تھی, مگر یہ کہ یہ جب مارکیٹ سے ہم لوگ نکلیں گے تو یہ جو منافع خور تاجر ہے وہی اپنی حرکتوں پہ آ جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے تو پورے ملک کے تمام صارفین کو اپنے جو ہے وہ اتحاد کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. ہم نے رمضان شریف سے پہلے بائیکاٹ کی ایک فروٹ کی مہم شروع کی تھی, اور اس پہ الحمدللہ جو ہے وہ پہلے اشرے میں سخت ترین عمل درآمد کیا. ماہ رمضان میں پھل بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہونے لگے. پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں. سرکاری اور بازاری قیمتوں میں آج بھی واضح فرق برقرار ہے. پھل فروشوں کی منافع خوری بھی عروج پر پہنچ گئی. مزید تفصیلات بتائیں گے میر کیریو, بتائیے گا. کے آنے کے بعد پھلوں کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے. پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں. پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ ہونے کی وجہ سے شہری جو کہ رمضان مبارک میں روزہ کھولنے کے لیے فروٹ چاٹ بناتے ہیں وہ بھی اب شہری نہیں بنا سکتے, کیونکہ قیمتیں اتنی بڑھ گئی ہیں کہ عام شہریوں کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. اگر آج ہم سرکاری اور بازاری قیمتوں کی بات کریں پھلوں کی, تو کیلے کی جو سرکاری قیمت ہے درجن فی جو درجن ہے تقریباً 196 روپے سرکاری ریٹ ہے اس کا. اگر بازار میں اس کی بات کی جائے تو 250 روپے فی درجن کیلا فروخت ہو رہا ہے. اسی طرح اگر بات کریں پپیتے کی تو سرکاری قیمت 186 روپے فی کلو, لیکن بازار میں جو اس کی قیمت ہے وہ 300 روپے فی کلو پر فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے گولڈن سیب کی تو گولڈن سیب میں بھی 2 کوالٹیز آتی ہیں. جو اچھی کوالٹی ہے اس کی اگر بات کی جائے تو 255 روپے اس کی سرکاری قیمت ہے فی کلو, لیکن بازار میں تقریباً 300 روپے فی کلو پر فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے خربوزہ کی تو 114 روپے اس کی سرکاری قیمت فی کلو, لیکن بازار میں تقریباً 120 روپے فی کلو پر فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے کینو کی تو سرکاری قیمت 374 روپے فی درجن ہے, لیکن اس کی جو بازاری قیمت ہے وہ تقریباً 500 روپے فی درجن فروخت کی جا رہی ہے. اس طرح اگر گلاچی کی بات کی جائے جو شوق سے لوگ فروٹ چاٹ میں بھی استعمال کرتے ہیں, روزہ کھولنے کے لیے خاص طور پر شوق سے لوگ لیتے ہیں, تو گلاچی کی سرکاری قیمت 132 روپے فی کلو ہے, لیکن بازار میں اس کی قیمت تقریباً 150 روپے فی کلو کے درمیان مقرر کی گئی ہے. اسی طرح کھجور جو کہ ایک خاص پھل ہوتا ہے, ایک خاص چیز ہوتی ہے ایک روزے کے لیے, جو روزے دار شوق سے کھجور کو سجاتے ہیں اپنے دسترخوان پر, اس کی اگر قیمت کی بات کی جائے تو 633 روپے اس کی سرکاری قیمت ہے ایرانی کھجور کی, جبکہ بازار قیمت کی بات کی جائے تو تقریباً 700 روپے کے قریب یعنی 670 روپے کے قریب اس کی بازار قیمت فی کلو مقرر کی گئی ہے, جس کی وجہ سے جو پھل ہیں عام شہریوں کی پہنچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تاہم کمشن کراچی کی جانب سے جو مقرر کردہ قیمتیں ہیں شہر بھر میں ہمیں ان پر کہیں بھی عمل درآمد ہوتا ہوا نظر نہیں آتا.